बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 22। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जन्नती जन्नत में और दोज़खी दोज़ख में दाखिल हो जाएंगे, अल्लाह पाक फरमाएगा, जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी ईमान हो, उसको भी दोज़ख से निकाल लो। तब ऐसे लोग दोज़ख से निकाल लिए जाएंगे और वो जलकर कोयले की तरह सिवा हो चुके होंगे। फिर ज़िंदगी की नहर में या बारिश के पानी में डाले जाएंगे। उस वक्त वो दाने की तरह उग आएंगे जिस तरह नदी के किनारे दाने उगाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 23। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं एक वक्त सो रहा था। मैंने ख्वाब में देखा कि लोग मेरे सामने पेश किए जा रहे हैं और वो कुर्ते पहने हुए हैं। किसी का कुर्ता सीने तक है और किसी का इससे नीचा है। फिर मेरे सामने उमर बिन खत्ताब लाए गए। इनके बदन पर जो कुर्ता था उसे वो घसीट रहे थे, यानी इनका कुर्ता ज़मीन तक नीचा था। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि या रसूलल्लाह, इसकी क्या ताबीर है? आपने फरमाया, इससे दीन मुराद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 24। एक दफ़ा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसारी शख्स के पास से गुजरे, उस हाल में कि वो अपने एक भाई से कह रहे थे कि तुम इतनी शर्म क्यों करते हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अंसारी से फरमाया कि इसको इसके हाल पर रहने दो, क्योंकि हया भी ईमान ही का एक हिस्सा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 25। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अल्लाह की तरफ से हुक्म दिया गया है कि लोगों से जंग करूं, उस वक्त तक कि वो इस बात का इकरार कर ले कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और ये कि मोहम्मद अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, और नमाज अदा करने लगें और ज़कात दें। जिस वक्त वो ये करने लगेंगे तो मुझसे अपने जानो माल को महफूज कर लेंगे, सिवाय इस्लाम के हक़ के। रहा इनके दिल का हाल तो इनका हिसाब अल्लाह के ज़िम्मे है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 26। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया कि कौन सा अमल सबसे अफजल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह और इसके रसूल पर ईमान लाना। कहा गया, इसके बाद कौन सा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की राह में जिहाद करना। कहा गया, फिर क्या है? आपने फरमाया, हज मबरूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 27। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद लोगों को कुछ हदिया दिया और साथ भी वहाँ मौजूद थे। वो कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से एक शख्स को कुछ न दिया, हालांकि वो इनमें मुझे सबसे ज़्यादा पसंद था। मैंने कहा, हजूर, आपने फ़लाँ को कुछ न दिया, हालांकि मैं इसे मोमिन गुमान करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन या मुसलमान? मैं थोड़ी देर चुप रहकर फिर पहली बात दोहराने लगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दोबारा वही जवाब दिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ साद, बावजूद ये कि एक शख्स मुझे ज़्यादा अजीज़ है, फिर भी मैं उसे नज़रअंदाज करके किसी और दूसरे को उस खौफ की वजह से ये माल दे देता हूँ कि वो अपनी कमज़ोरी की वजह से इस्लाम से फिर जाए और अल्लाह उसे आग में औंधा डाल दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 28। एक आदमी ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, कौन सा इस्लाम बेहतर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू खाना खिलाए और हर शख्स को सलाम करे, वा इसको जानता हो या ना जानता हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 29। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे दोज़ख दिखलाई गई तो उसमें ज़्यादातर औरतें थीं जो कुफ्र करती हैं। कहा गया, हजूर, क्या वो अल्लाह के साथ कुफ्र करती हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खामद की नाशुक्री करती हैं और एहसान की नाशुक्री करती हैं। अगर तुम उम्र भर इनमें से किसी के साथ एहसान करते रहो,
پھر تمہاری طرف سے کبھی کوئی ان کے خیال میں ناگواری کی بات ہو جائے تو فوراً کہہ اٹھے گی کہ میں نے کبھی بھی تجھ سے کوئی بھلائی نہیں دیکھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 30۔ ابو بکرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، آپ فرماتے تھے جب دو مسلمان اپنی تلواریں لے کر بھیڑ جائیں تو قاتل اور مقتول دونوں دوزخی ہیں۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، قاتل تو خیر ضرور دوزخی ہونا چاہیے، مقتول کیوں؟ فرمایا وہ بھی اپنے ساتھی کو مار ڈالنے کی حرص رکھتا تھا، موقع پاتا تو وہ اسے ضرور قتل کر دیتا، دل کے عزم صمیم پر وہ دوزخی ہوا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 31۔ ابو ذر ایک جوڑا پہنے ہوئے تھے اور ان کا غلام بھی جوڑا پہنے ہوئے تھا۔ میں نے ان سے اس کا سبب دریافت کیا تو وہ کہنے لگا کہ میں نے ایک شخص یعنی غلام کو برا بھلا کہا تھا اور اس کی ماں کی غیرت دلائی یعنی گالی دی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ معلوم کر کے مجھ سے فرمایا، اے ابو ذر، تو نے اسے ماں کے نام سے غیرت دلائی ہے، بے شک تجھ میں ابھی کچھ زمانہ جاہلیت کا اثر باقی ہے، یاد رکھو ماتحت لوگ تمہارے بھائی ہیں، اللہ نے اپنی کسی مصلحت کی بنا پر انہیں تمہارے قبضے میں دے رکھا ہے، تو جس کے ماتحت اس کا کوئی بھائی ہو تو اس کو بھی وہی کھلائے جو آپ کھاتا ہو، اور وہی کپڑے اسے پہنائے جو آپ پہنتا ہے، اور ان کو اتنے کام کی تکلیف نہ دو کہ ان کے لیے مشکل ہو جائے، اور اگر کوئی سخت کام ڈالو تو تم خود بھی ان کی مدد کرو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 32۔ جب سورہ انعام کی یہ آیت اتری، جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان میں گناہوں کی آمیزش نہیں کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب نے کہا، یا رسول اللہ، یہ تو بہت ہی مشکل ہے، ہم میں کون ایسا ہے جس نے گناہ نہیں کیا؟ تب اللہ پاک نے سورہ لقمان کی یہ آیت اتاری کہ بے شک شرک بڑا ظلم ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 33۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منافق کی علامتیں 3 ہیں، جب بات کرے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے اس کے خلاف کرے، اور جب اس کو امین بنایا جائے تو خیانت کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 34۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 4 عادتیں جس کسی میں ہوں تو وہ خالص منافق ہے، اور جس کسی میں ان 4 میں سے ایک عادت ہو تو وہ بھی نفاق ہی ہے جب تک اسے چھوڑ نہ دے۔ وہ یہ ہیں، جب اسے امین بنایا جائے تو امانت میں خیانت کرے، اور بات کرتے وقت جھوٹ بولے، اور جب کسی سے عہد کرے تو اسے پورا نہ کرے، اور جب کسی سے لڑے تو گالیوں پر اتر آئے۔